बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब और फेसबुक ऑफिशियल चैनल और मैं हूं अमान भट्ट। आज के व्लॉग में बात की जाएगी कि साइफर केस के दौरान अडयाला जेल में इमरान खान की जो जज हैं अबुल हसनात उनसे तल्ख कलामी, साथ साथ जो शाह महमूद कुरैशी हैं उन्होंने डिफेंस काउंसिल से फाइल लेके दीवार पर मार दी। आखिरकार मामला क्या है, क्यों दीवार पे जो है फाइल मारी गई और इमरान खान ने जो जज अबुल हसनात है उनसे तल्ख कलामी की, की क्या वजूहात हैं। मैं अपने व्लॉग में आपको तफसील से इन दोनों ख़बरों के बारे में आगाह करूंगा। उससे पहले अगर आपने मेरे अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन का बटन दबा दीजिए ताकि आपको आने वाली हर खबर और तज्जिये के बारे में अपडेट हो जाए। व्लॉग के सिलसिले का आगाज़ करता हूं कि जैसे शुरू में ही मैंने आपसे अर्ज़ कर दिया था कि साइफर केस में आज इमरान खान की जो है वो जज के साथ तल्ख कलामी भी हुई है और इसके साथ साथ शाह महमूद कुरैशी ने डिफेंस काउंसिल से जो फाइल है वो छीन कर दीवार पे मारी। आखिरकार ये नौबत क्यों आई? आज जज अबुल हसनात की जानिब से जो है रिमार्क्स दिए गए कि हम आपके वकला सफाई को मुसलसल बुला रहे हैं, वो आ नहीं रहे, तो क्या हम ये केस जो है वो डिफेंस काउंसिल को दे देते हैं, वो डिफेंस काउंसिल आपका जो केस है वो उस पर जरा करेगा। तो इस बात पे शाह महमूद कुरैशी जो है वो आग बगोला हो गए और जो इमरान खान है उन्होंने भी एकदम जो जज हैं अबुल हसनात उनसे कहा कि ये कौन कौन सी इंसानियत है या ये कौन सा मजाक है, आप सीधा सीधा मुझे सजाए मौत देना चाहते हैं तो अहकामात क्यों नहीं जारी करते। तो इस बात पे जो जज हैं अबुल हसनात जो साइफर केस की प्रोसीडिंग कर रहे हैं, जो अडयाला जेल में ही प्रोसीडिंग्स हो रही हैं, तो वो उसमें बड़ा ही एक गर्मा गर्मी का माहौल देखा गया, पैदा हो गया। आज से 3 रोज़ पहले वाली भी जो हियरिंग थी उसमें इमरान खान की जो है वो इसी तरह ही तल्ख कलामी हुई थी। जो जेल सुप्रिटेंडेंट है उनसे जब सहाफ़ियों से इमरान खान गैर रस्मी गुफ्तगू कर रहे थे, तो ये काफ़ी दिनों से 3-4 दिनों से चीज़ नोटिस की जा रही है कि साइफर केस में ख़ास तौर पे सिर्फ साइफर केस में जो है वो अदालती माहौल को ख़राब करने की जो कोशिश की जा रही है और बानी जो चेयरमैन पीटीआई इमरान खान है उनके उकसाने और उनके ख़िलाफ़ कोई मज़ीद नया केस या उनको यकीनन जो इमरान खान ने आज से 3 माह पहले इशारा दिया था कि मुझे ये अडयाला जेल में ही मार देंगे या मुझे सजाए मौत दे देंगे, तो ये उसकी प्लानिंग की जा रही है। क्योंकि अभी 3 दफ़ा अदालती अहकामात जाते हैं। मैं ख़ुद कोर्ट एंड क्राइम रिपोर्टिंग करता हूँ कि अगर मुजरिम पेश नहीं हो रहा या उसका वकील पेश नहीं हो रहा या डिफेंस की जानिब से कोई पेश नहीं हो रहा किसी अहम केसेस में, तो पहली दफ़ा नोटिस जाता है, उसके बाद दूसरी दफ़ा जाता है और जो तीसरा नोटिस होता है वो बिल्कुल फाइनल नोटिस होता है, वो जाता है। तो अभी आज फिर इमरान खान की और शाह महमूद कुरैशी के जो जज्बाती होने की वजह यही थी कि उन्होंने कहा कि आप एक नोटिस और कीजिए, तीसरे नोटिस के बाद जो भी होगा वो देखा जाएगा। तो उसके बाद जो है वो जज अबुल हसनात ने जो है वो तीसरा नोटिस कर दिया है। जो इमरान खान के और शाह महमूद कुरैशी के वकला हैं उनको कहा गया है कि ये फाइनल नोटिस है, अगर वो नेक्स्ट हियरिंग पे नहीं आते तो फैसला जो है वो हो जाएगा। साथ साथ इसकी कुछ तफसीलात भी हैं खबर की, मैं आपको बताता चलूँ कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत खसूसी अदालत के जो जज हैं अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन इनका पूरा नाम है, इन्होंने साइफर केस की समाअत का सिलसिला गुज़श्ता रोज़ होने वाली समाअत की हुक्मनामा जो था वो प्रॉपरली हुक्मनामा भी उसका जारी कर चुके हैं। अब जो सीनियर वकील थे जी वो अदालत में आज भी पेश नहीं हुए। जैसे मैंने अभी आपको बताया कि उससे पहले भी 2 दफ़ा उनको नोटिस किए गए कि आके आप जरा करें, डिफेंस करें इस केस का, लेकिन पेश नहीं हुए। खैर आज 12:30 बजे दोबारा जब समाअत शुरू हुई तो कोई सीनियर वकील उस टाइम तक भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का पेश नहीं हुआ था, जिस पे अदालत ने अपने हुक्मनामे में कहा कि हक़ाइक़ और हालात को पेश नज़र और मुल्ज़िमान के वकला को कई बार मौक़े फ़राहम किए गए हैं। यानी जो जज अबुल हसनात हैं, अदालत ने कहा कि जी हमारे हुक्म के मुताबिक हमने मुतअद्दिद बार इनके जो वकला को कहा है कि आएँ सफाई पेश करें, जरा करें, बहस करें, तो नहीं हुए। लेकिन आज आखिरी वार्निंग खैर जारी हो गई है
اور ساتھ ساتھ جو ہے ایڈوکیٹ جنرل اسلام آباد کو ملزمان کی جانب سے پراپرلی نمائندگی کرنے کے لیے اسٹیٹ ڈیفنس کونسل جو ہے وہ مقرر کرنے کے لیے ای میل کے ذریعے وکیلوں کی فہرست بھی طلب کی گئی ہے. اچھا، اب میں ناظرین آپ کو بتاتا ہوں یہاں پہ اسٹیٹ ڈیفنس، بیسکلی اسٹیٹ ڈیفنس کونسل ہے کیا چیز. اگر خان صاحب اور شاہ محمود قریشی کے وکلاء پیش نہیں ہوتے اور ان کو اسٹیٹ وے جو ہے وہ سرکاری وکیل جسے کہا جاتا ہے، ایک سرکاری وکیل دیا جاتا ہے، اور سرکاری وکیل جو ہے وہ پھر آپ کے کیس کو جرا بھی کرتا ہے، لڑتا بھی ہے، لیکن بیسکلی وہ ہوتا ہے سرکاری وکیل جو بھی موجودہ صورتحال میں سرکار کار خار اور ہوا جو ہے وہ جس مشینری کے ساتھ ہے اسے واضح طور پہ نظر آتا ہے کہ اگر سائفر کا کیس سرکاری وکلاء یا ڈیفنس کونسل کے پاس چلا گیا تو اوبیسلی عمران خان کی وہ بات سچی ہوتی ہوئی ثابت نظر آتی ہے کہ عمران خان کو سزائے موت بھی دی جا سکتی ہے. دوسرا، سیاسی بھٹو بھی آج کل کافی باتیں پچھلے دنوں گردش میں آئی تھی کہ ایک اور سیاسی بھٹو جو ہے وہ شہید ہونے جا رہا ہے. تو یقیناً اگر یہ ڈیفنس کونسل کے پاس آ گیا اور کوئی سرکاری وکیل مل گیا تو پھر عمران خان کا تو اللہ ہی حافظ ہے. یقیناً جو فیصلہ ہے، جیسے ابھی اڈیالہ جیل میں اور دیگر مقدمات میں عمران خان سائفر ہے، توشہ خانہ کیس ہے، اس میں آپ نے ان کو اریسٹ کیا ہوا ہے. ایون کہ یہاں تک عمران خان نے خود بذات حیثیت سے جو ہے وہ اڈیالہ جیل سے ہی اپنی سائفر کیس کی اور توشہ خانہ کیس کی جو ہے اس میں اپنی ضمانت کی جو درخواست ہے وہ سپریم کورٹ میں دائر کی ہے، اور ساتھ ساتھ درخواست کی گئی ہے کہ اس کیس کو سنا جائے، کیونکہ اس سے پہلے بھی آپ نے دیکھا ہوگا گزشتہ اتوار میں اگر نواز شریف کو پابند ثلاثہ کیا گیا یا کسی اور لیڈر کو پابند ثلاثہ کیا گیا تو یقیناً اس کو بھی بعد میں چھوڑ دیا گیا، اور وہ کیسز جو ہیں وہ آزادی اپنی اس جیل سے، اس قید خانے سے نکل کے آزادانہ حیثیت سے گھومتے پھرتے. لیکن جو اس کو تاریخیں دی جاتی تھیں یا جو عدالتوں میں سے اس کو ٹائم ملے گا اس ٹائم میں اس کو وہاں پہ پیش ہونا ضروری ہوتا ہے. تو عمران خان نے بھی اس اپلیکیشن میں یہی مینشن کیا گیا ہے کہ مجھے جو ہے وہ اڈیالہ جیل سے جو ہے وہ بری کیا جائے. باقی جو کیسز جو چل رہے ہیں اس میں سپریم کورٹ جب کہے گا یا جو بھی کورٹ مجھے جہاں بلائے گی میں بیان دینے کے لیے حاضر ہو جاؤں گا. تو اب جب عمران خان کی یہ دو اپلیکیشنز جو ہیں سپریم کورٹ میں سائفر کیس اور توشہ خانہ کیس کے حوالے سے سپریم کورٹ میں جمع ہو جانا، اور آج اڈیالہ جیل میں اتنی بڑی ہلچل مچ جانا کہ اسٹیٹ ڈیفنس کونسل جو ہے وہ دی جا رہی تھی عمران خان اور شاہ محمود قریشی کو، جس پہ شاہ محمود قریشی کا بگولا ہو گئے، کیونکہ شاہ محمود قریشی بڑے اچھے طریقے سے جانتے تھے کہ اگر اسٹیٹ ڈیفنس کونسل کے پاس ہمارا ایک کیس چلا گیا تو پھر جو ہے وہ واضح طور پہ ان کو نظر آ رہا تھا کہ شاہ محمود قریشی جو ہے وہ ان پہ وہ مصیبت نہیں ٹوٹے گی، لیکن عمران خان کو جو باتیں چل رہی تھی سزائے موت دینے کی سائفر کیس کے حوالے سے وہ سچی ہوتی ہوئی نظر آئیں گی. آج کے ولاگ سے فی الوقت اتنا ہی. مزید آنے والے خبریں اور تجزیوں کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب بھی کر لیجئے گا اور بیل آئیکن کا بٹن دبا دیجئے گا تاکہ آپ کو آنے والی ہر خبر اور تجزیے کے بارے میں اپڈیٹ ملتی رہے. تب تک کے لیے اجازت دیجئے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.